निकला अकबर का कलेजा तो कहा थी अम्मा, उजड़ा बेशीर का झूला तो कहाँ थी अम्मा। अपने शशमाह को सीने पर सुलाने दो मुझे, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा, वादा नाना से किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन कराम को मेरी तरफ से सलाम अलैकुम। उम्मीद करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और मैं फातिमा ज़ैदी, जैसे कि आप और हम सब लोग तमाम एशिया नशरिया जिन्हें भी अहले बैत के चाहने वाले हैं, जिस जिस कंट्री में हम सब लोग सोगवार हैं सैयद हसन नसरुल्लाह के जो शहीद हो चुके हैं, तो तमाम लोग गम में डूबे हुए हैं। मैं भी बहुत सैड थी, दिल नहीं कर रहा था किसी चीज़ के लिए, सिर्फ गिरिया करबला और या लाइव देखना या न्यूज़ सुनना, यही सब था बस। और जैसे कि आपने सुना है, उनकी शहादत के बाद जालिमों ने ये कहना शुरू कर दिया, खामनाई साहब का आपके नंबर है, ये है वो है, सब तमाशागिरी, ये सब उल्टा सीधा बकवास किया। खुदा उन पे लानत करे, लानतियों पे बेशुमार लानत, उन पे बेशुमार लानत। और इस सब बकवासें की हैं उन्होंने कि आयतुल्लाह खामनाई साहब बंकर में जाके छुप गए हैं, ऐसा है वैसा है, अब की बार उनका नंबर है, ये कर देंगे वो कर देंगे, सब कुछ नहीं, उन पे खुदा की लानत हो बेशुमार। और देखो, अली के जो मोहब्बत करने वाले हैं ना, जो अहले बैत हैं, वो कभी भी मैदान में आने से डरते नहीं, लड़ते हैं। कहते हैं ना, किसी शायर ने कहा कि हटता हरामी है और डटता हलाली है। तो अली के शेर थे खामनाई साहब। ओवर कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने एक दिन पहले ऐलान किया कि कल जुमे की नमाज हम पढ़ाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो आए और मुसलसल नमाज पढ़ाई गई, खुतबा हुआ, पूरी नमाज कंप्लीट हुई। तमाम ही शिया नशरी जितने भी मौला के चाहने वाले थे सब जमा हुए। खुदा एक दिन वो आए कि हम भी उनके पीछे पढ़े नमाज। एक वो दिन था जो रोज़े आशूर, जनाब इमाम हुसैन ने 13 पे मुअल्लक था, मेरे मौला ने नमाज अदा की थी, सदा शुक्र किया था खुदा का। और एक कल का ये जुमा था 4 अक्टूबर का 2024 का, जो मेरे मौला के चाहने वाले रहबर आयतुल्लाह खामनाई साहब ने ना तो किसी तीर का डर, ना किसी तलवार का डर, तमाम इसराइल सब रखे रह गए और उन्होंने नमाज अदा कराई। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदाया उनकी उम्र में इजाफा कर और मेरी उम्र भी उन्हें लग जाए खुदाया, हम तमाम शियाओं की। तो आज का जो मेरा नोहा है जिस पे मैं रिएक्शन देने जा रही हूँ, नोहे का टाइटल है वादा नाना से किया, काशिफ ककरोलवी साहब का नोहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह इस पे कम से कम 8 से 10 लोगों की रिक्वायरमेंट है कि आप इस पे रिएक्शन दीजिए। तो चलिए नोहा शुरू करते हैं। लेकिन नोहा शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, आपको मौला अब्बास का वास्ता है, जिसके चाहने वाले हैं, देख रहे हो ना को कैसे रहबर ने बोला है कि हम सबको एक होना चाहिए, तो प्लीज़ आप मेरे को इतनी सी हेल्प करें कि 1000 जल्द सब्सक्राइब कराइए। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस मिशन के लिए मैंने ये चैनल बनाया है उसका कुछ बेनिफिट आपको भी जाएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। और ये वीडियो आप मेरी फेसबुक पे देखते हैं तो पेज को फॉलो करें और वीडियो को लाइक करें। तो चलिए नोहा शुरू करते हैं। वादा नाना से किया है जो निभाने दो मुझे, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा, वादा नाना से किया है जो निभाने दो मुझे, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा। तेरे इस लाल में अब जान नहीं बाकी है, दिल में मेरे कोई अरमान नहीं बाकी है, मेरा अकबर है जहाँ बस वही जाने दो मुझे, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा, वादा नाना से किया है जो निभाने दो मुझे, अपनी गर्दन मेरी गर्दन से हटा लो अम्मा। निकला अकबर का कलेजा तो कहा थी अम्मा, उजड़ा बेशीर का झूला तो कहाँ थी अम्मा।
اپنے ششماہ کو سینے پر سلانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، مجھ کو آنچل میں چھپا لینا جو آئے زینب، میرے زخموں کا لہو دیکھ نہ پائے زینب، جسم کے زخموں کو مٹی سے چھپانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، اپنی ٹوٹی ہوئی پسلی کو سنبھالو اماں، پشت کے تیر کو آہستہ نکالو اماں، خون سے اپنے یہاں اور نہانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، ہائے یہ خشک گلا کیسے کٹے گا اماں، خنجر ظلم تو رک رک کے چلے گا اماں، زخم پہ زخم میں کھاتا ہوں تو کھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، سر میرا کاٹ کے نیزے پر چڑھائیں گے ادو، چھوڑ کر لاش میری دشت میں جائیں گے ادو، اپنے عباس کو ساحل سے بلانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، اپنے بالوں سے زمین جھاڑ رہی ہو اماں، اس قیامت میں میرے پاس کھڑی ہو اماں، اپنے وعدے کو تہے تیغ نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، سن کے نوحے کو میرے روئے گی دنیا شہرت، حشر ہوگا اس کاشف جو پڑھے گا شہرت، شہکاہ احوال زمانے کو سنانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں، وعدہ نانا سے کیا ہے جو نبھانے دو مجھے، اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو، اوئے غربت زہرا۔ ناظرین کرام، آپ نے نوحہ دیکھ لیا ہے ماشاءاللہ سے، بہت ہی پردرد آواز میں کاشف ککرولوی نے بہت اچھا نوحہ پڑھا جناب امام حسین کا۔ میں نے بھی سنا، آپ نے بھی سنا، دیکھا۔ اچھا، دنیا کی بہت ہستی ماں باپ ہوتے ہیں، ہر بیٹی
اس کی ماں پاگل ہی کیوں نہ ہو، اپنی ماں سے ہر دکھ شیئر کرتی ہے۔ خدا سب ماں کو سلامت رکھنا۔ ہر بیٹا اپنے باپ کو ایک سجر سمجھتا ہے جو سایہ دیتا ہے۔ جناب فاطمہ زہرا دیکھا اپنے لال کے ساتھ کیسے رہی ہیں کہ میرے بچے کو مقتل کی زمین صاف کرنی، بالوں سے صاف کی اپنے بچے کی، امام حسین کے لیے، اور مولا کہتے رہے اماں اپنی گردن میری گردن سے ہٹا لو اماں۔ یعنی ماں کا جگر بہت بڑا ہوتا ہے۔ میری ہمبل ریکویسٹ ہے آپ سب سے، سبھی اپنی ماں اور والدین یعنی اپنی ماں اور باپ کا سب سے زیادہ احترام کریں۔ میرے سر پہ ماں باپ کا سایہ نہیں ہے، لیکن جب بھی یاد آ جاتے ہیں تو سوچتی ہوں خدا موقع دے زندگی میں تو پھر سے اپنے ماں باپ کی خدمت کروں۔ کچھ کہہ نہیں سکتی اس سے زیادہ، بس میں کیا بولوں۔ خدا سب کو صبر جمیل عطا کرے جن کے سروں پہ ماں باپ کا سایہ نہیں ہے، اور ہمارے مرحومین کو جنت الفردوس والی مقام عطا کرے۔ میری آپ سے ہمبل ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو میری لائک کرے، اور آپ یہی ویڈیو میری فیس بک پہ بھی دیکھتے ہیں تو پلیز پیج کو فالو کرے، ویڈیو کو لائک کرے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے بائے، خدا حافظ، مع السلامہ۔ اللہ مجھے لشکر مہدی سے ملا دے۔